एक औरत सुल्तान अब्दुल मजीद के सामने हाजिर हुई और कहा, मैं काजी साहब के पास अपना मुकदमा लेकर गई तो काजी मेरे हुस्न पर अंधा हो गया और मुझे बदकारी की दावत दी। ना मानने पर जबरदस्ती जिना किया। सुल्तान के हुक्म पर काजी साहब हाजिर हो गया, लेकिन काजी के दलाइल औरत के बिल्कुल बरअक्स थे। थोड़ी देर सोचने के बाद सुल्तान ने हुक्म दिया, मेरा जाती घोड़ा और बड़ा बर्तन पानी का हाजिर करूं। और सुल्तान ने औरत को कहा, पानी के बर्तन के अंदर। जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। एक दफा एक औरत सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान अब्दुल मजीद के पास मुकदमा लेकर हाजिर हुई और फरमाया, सुल्तान मुअज्जम, हमारे गांव के काजी के पास मैं एक मुकदमा लेकर गई थी ताकि काजी साहब इंसाफ पर मबनी फैसला करके मुझे इंसाफ दिलाएं। लेकिन बदकिस्मती से मैं जब काजी साहब के पास गई तो उस वक्त काजी साहब अकेला मौजूद था। काजी साहब मेरे हुस्न को देखकर पागल हो गया और उसने मुझे बदकारी की दावत दी। मैं एक नेक और पाक बाज औरत हूँ और मैंने काजी साहब की दावत को ठुकरा दिया। फिर काजी साहब कहने लगा, तुमने अगर मेरी बात ना मानी तो मैं फैसला तुम्हारे हक में देने की बजाय तुम्हारे मुखालफत में दे दूंगा और इसके नतीजे में तुम्हें बड़ी से बड़ी सजा मिलेगी। सुल्तान अब्दुल मजीद ने इस औरत से पूछा, पहले ये बताओ तुम्हारा मुकदमा क्या था और तुम काजी साहब के पास क्या मुकदमा लेकर गई थी? तो वो हसीनो जमील औरत कहने लगी, सुल्तान मुअज्जम, एक दिन मैं खेमे में दोपहर के वक्त बैठी हुई थी और मुझे बाहर घोड़ी की आवाज सुनाई देने लगी। मुझे ऐसा लगा कि मेरी पड़ोसन की घोड़ी जो हमारे खेमे से कुछ फासले पर बंधी हुई थी वो किसी तकलीफ में है। जब मैं उसके करीब गई तो मुझे पता चला कि घोड़ी प्यास की शिद्दत की वजह से चिल्ला रही है। मैं सीधा अपने खेमे के अंदर गई और पानी वाला बर्तन उठाया और जाकर घोड़ी के आगे रख दिया। घोड़ी प्यासी की शिद्दत से बहुत कमजोर हो चुकी थी। उसने फौरन सारा पानी पी लिया, लेकिन बदकिस्मती से उस पानी में कुछ ऐसी जहरीली चीज गिर गई थी जिस पानी को पीते ही फौरन घोड़ी की मौत वाक़ हो गई। जैसे ही ये खबर मेरी पड़ोसन को मिली तो उसने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया और उसने कहा कि तुमने मेरी घोड़ी को जहर दे दी है। मैं इसे बताने की कोशिश करती रही कि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था, मैंने तो सिर्फ इसको पानी पिलाया। मुझे नहीं पता कि घोड़ी की मौत कैसे वाक़ हुई। ये सुनकर मेरी पड़ोसन ने आकर मेरे खेमे के पास मेरी अपनी बंधी हुई, मेरी कीमती और मेरी सबसे ज्यादा प्यारी घोड़ी बंधी हुई थी वो आकर उसने खोल ली और कहा, जब तक तुम मेरी घोड़ी की कीमत अदा नहीं करोगी उस वक्त तक तुम्हें तुम्हारी घोड़ी नहीं मिलेगी। और यही मैं मुकदमा लेकर काजी साहब के पास गई और कहा, आप इंसाफ पर मबनी फैसला करें क्योंकि मैंने जानबूझकर इस घोड़ी को जहर नहीं दी। ये एक गलती थी या फिर एक हादसा था। जब मैं काजी साहब के पास गई तो काजी साहब अदालत में नहीं था। मुझे मुहाफिजों ने बताया कि काजी साहब कबीले जा चुके हैं। मैं सीधा काजी साहब के खेमे के दरवाजे पर पहुंच गई। ये काजी साहब की इजाजत पर मैं अंदर चली गई। मैंने काजी साहब को अपनी बात तफसील से बताई, लेकिन काजी साहब मुझे देखकर मेरे हुस्न का दिल दादा हो चुका था और मेरे जिस्म की ललचाई नजरों से देखने लगा। फिर काजी साहब ने कहा, अगर तुम मेरे साथ बिस्तर पर कुछ वक्त गुजारो तो मैं तेरे हक में फैसला दे दूंगा। जब मैंने इसकी दावत कबूल नहीं की तो उसने खेमे का दरवाजा बंद करके मुझे रस्सियों से बांधकर मेरे मुंह पर कपड़ा बांधकर मेरे साथ जबरदस्ती जिना किया। जब मैं खेमे से बाहर निकली और चिल्लाने लगी कि काजी साहब ने मेरे साथ ज्यादती की है तो उल्टा उसके सिपाहियों ने मुझे धक्के देकर वहां से निकाल दिया। मेरे पास इंसाफ लेने के अलावा और कोई चारा नहीं था, इसलिए मैं बड़ी मुश्किलों से आपके सामने हाजिर हुई हूँ। ये सुनकर सुल्तान अब्दुल मजीद ने कहा, तेरी बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन तुम्हें अपना फैसला किसी शहर के काजी के पास लेकर जाना चाहिए था, न कि एक सुल्तान के पास। मेरे पास वक्त नहीं कि मैं आपके मुकदमे को हल कर सकूं, लिहाजा मैं काजी को पैगाम भिजवा देता हूं कि वो इंसाफ पर मबनी फैसला करें। ये सुनकर वो औरत गिड़गिड़ाने लगी और कहा, काजी साहब, कभी चोर चोर को पकड़ता है, कभी मुजरिम मुजरिम को पकड़ता है। ये सुनकर सुल्तान ने कहा, नहीं तो फिर वो औरत कहने लगी, सुल्तान मुअज्जम, अब आप ही बताएं कि एक काजी दूसरे काजी की मुखालफत में कोई फैसला देगा और दूसरे तरफ एक आम औरत है। ये सुनकर सुल्तान मुअज्जम ने फरमाया कि अगर ऐसी बात है तो मैं खुद ही तुम्हारा फैसला कर देता हूँ। दोस्तों,
دوستو یہاں آپ کو سلطنت عثمانیہ کی عظیم سلطان کے بارے میں بتاتے چلوں۔ آپ سلطنت عثمانیہ کی 21ویں سلطان تھے جنہوں نے 2 جولائی 1839 کو اپنے والد محمود ثانی کی جگہ تاک سنبھالی تھی۔ ان کا دور حکمرانی قوم پرستوں کی تحریکوں کے آغاز کا زمانہ تھا۔ سلطان نے عثمانیت کے فروغ کے ذریعے قوم پرستی کو روکنے کی ناکام کوشش کی، حالانکہ انہوں نے نئے قوانین اور اصلاحات کے ذریعے غیر مسلم اور غیر ترک عوام کو آسمانی معاشرے میں ضم کرنے کی بھرپور وسیع کوشش کی۔ انہوں نے مغرب یورپ کی اہم سیاسی قوتوں برطانیہ اور فرانس کے ساتھ قریبی تعلقات استوار کیے، عربی اتحادیوں کے ذریعے روس کے خلاف جنگ کریمہ لڑی۔ 30 مارچ 1856 کو معاہدہ پیرس کے ذریعے سلطنت عثمانیہ کو یورپی اقوام کا باقاعدہ حصہ قرار دیا گیا۔ عبد المجید کی سب سے بڑی کامیابی تنظیمات، اعلان اور نفاذ تھا، جس کا آغاز ان کے والد محمود ثانی نے کیا تھا۔ اسی طرح 1839 سے ترکی میں جدیدیت کا آغاز ہو گیا۔ دوستو آپ اپنے موضوع کی طرف لوٹتے ہیں۔ سلطان عبد المجید کے حکم پر قاضی صاحب کو بلایا گیا اور چند ہی لمحوں کے بعد قاضی صاحب سلطان کے سامنے حاضر ہو گیا۔ سلطان عبد المجید قاضی صاحب سے مخاطب ہوا اور کہا، کیا یہ عورت سچ کہہ رہی ہے؟ کیا تم نے اس کے ساتھ بدکاری کی ہے؟ یہ سن کر قاضی صاحب فرمانے لگے، نہیں سلطان معظم، میں نے اس عورت کو ہاتھ تک بھی نہیں لگایا۔ پھر سلطان نے کہا، ایسی کیا وجہ ہے کہ تمہارے ساتھ اتنے سخت الفاظ کیوں بول رہی ہے؟ اس کے پیچھے حقیقت کیا ہے؟ جب سلطان عبد المجید نے قاضی صاحب کے دلائل سنے تو اس نے کہا، سلطان معظم، یہ عورت میرے پاس مقدمہ لے کر آئی، میں نے اس عورت کی بات پوری توجہ اور تفصیل سے سنی اور میں نے یہی فرمایا کہ میں دوسری طرف کے بھی دلائل سنوں گا، گواہی کے بعد اس مقدمے کا فیصلہ کروں گا، اس لیے تم کل صبح میری عدالت میں حاضر ہو جانا۔ یہ سنتے ہی اس عورت کے تیور بدلنے لگے اور اس نے کہا، تم نے اگر میرے حق میں فیصلہ نہ کیا تو میں تمہیں بدنام کر ڈالوں گی۔ حتیٰ کہ اپنے حق میں فیصلہ دلوانے کے لیے اس نے مجھے اپنے جسم کی بھی پیشکش کی۔ میں نے جب اس عورت کی بات ماننے سے انکار کر دیا تو مجھے یہ دھمکی دی کہ تم عورت کی طاقت کو نہیں جانتے۔ میں نے اس سے بار بار کہا کہ میں دونوں طرف کے دلائل سننے کے بعد انصاف پر مبنی فیصلہ کروں گا، لیکن یہ عورت جانتی تھی یہ گنہگار ہے اور اس نے واقعی اپنی پڑوسن کی گھوڑی کو زہر دے کر مارا ہے، کیونکہ اس کی گھوڑی پڑوسن کی گھوڑی سے کمزور اور کام خوبصورت تھی، اس لیے اس سیاست کرتی تھی اور اسے ڈر تھا کہ فیصلہ اس کے خلاف آئے گا اور اس لیے یہ مجھے دھمکیاں دینے لگی۔ کیا میں نے اس کی بات نہیں مانی تو اس نے یہ مجھ پر گھناؤنا الزام لگا کر آپ کے پاس آ گئی۔ آپ چاہیں تو قبیلے والوں سے پوچھ لیں یا خیمے کے دروازے پر موجود محافظوں سے معلوم کروا لیں۔ یہ سن کر وہ عورت کہنے لگی، سلطان معظم، وہ قبیلہ اس کا اپنا ہے، یہ اس قبیلے کا قاضی ہے، اور بات رہی محافظوں کی کہ وہ اپنے سردار کے خلاف گواہی دیں گے، اس لیے میں ان دونوں باتوں کو نہیں مانتی کہ اب آپ ہی بتائیں کہ ایک عورت اپنی عزت کو خاک میں ملا کر کسی مرد پر اس طرح کا گھناؤنا الزام لگا سکتی ہے، اور وہ بھی اتنے بڑے قاضی پر۔ اب سلطان عبد المجید دونوں کے دلائل سن چکا تھا، لیکن سلطان کے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ان میں سے کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے۔ اس عورت کے پاس نہ کوئی ثبوت تھا اور نہ ہی قاضی صاحب کے پاس کوئی ایسا ٹھوس ثبوت تھا، ان دونوں میں کوئی بھی بے گناہ ثابت ہو سکے۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد سلطان عبد المجید نے حکم دیا کہ ایک بڑا سا برتن لے کر آؤ۔ سلطان کے حکم پر ایک بڑا سا برتن حاضر کیا گیا۔ پھر سلطان نے حکم دیا کہ اس میں چشمے کا صاف اور شفاف پانی ڈالو۔ برتن میں رہنے کی طرح شفاف پانی ڈالا گیا۔ اس کے بعد سلطان عبد المجید نے قادری صاحب کو حکم دیا کہ قادری صاحب، اب آپ اس برتن میں لباس سمیت پورے جسم کو ڈبونے، یعنی اس طرح ڈبوئیں کہ جیسے آدمی چشمے میں نہاتا ہے۔ قاضی صاحب نے سلطان کے حکم کی تعمیل کی اور فوراً اس برتن کے اندر پیر رکھ کر نہانے لگا۔ سارے درباری حیران تھے کہ سلطان معظم کیا کر رہے ہیں۔ اس کے بعد سلطان عبد المجید نے حکم دیا کہ میرا اپنا ذاتی گھوڑا لے کر آؤ۔ تھوڑی دیر گزری کہ سلطان کا گھوڑا سلطان کے سامنے حاضر ہو گیا۔ اب سلطان عبد المجید نے کہا کہ وہ پانی والا برتن میرے گھوڑے کے سامنے رکھو۔ جیسے ہی وہ پانی کا برتن سلطان کے گھوڑے کے سامنے رکھا گیا تو گھوڑے نے فوراً پانی پینا شروع کر دیا۔ یہ دیکھ کر سلطان عبد المجید نے کہا، اے چلاک عورت، تم
सरासर झूठ बोल रही थी। काजी साहब बिल्कुल बेगुनाह हैं और इसने तुम्हें हाथ तक नहीं लगाया। हत्ता कि मैं ये कह सकता हूँ कि काजी साहब का दामन बिल्कुल साफ और शफाफ है। ये सुनकर तमाम दरबारी बड़े हैरान हुए कि एक बर्तन में नहाने और घोड़े के पानी पीने से कैसे पता चला काजी साहब बेगुनाह हैं और औरत गुनाहगार है। तो ये सुनकर एक वजीर बोल पड़ा, सुल्तान मुअज्जम, आपको कैसे पता चला कि काजी साहब बेगुनाह और या औरत झूठ बोल रही है? तो सुल्तान अब्दुल मजीद ने कहा, मेरे घोड़े की ये खासियत है कि नजस पानी को मुंह नहीं लगाता। पीना तो दूर की बात है, अगर काजी साहब ने इसके साथ बदकारी की होती तो ये पानी नजस हो जाता और घोड़ा इसको कभी मुंह नहीं लगाता। इसलिए औरत सरासर झूठ बोल रही है। और इसके बाद सुल्तान ने इस औरत को कहा कि अपने अपने अल्फाज में तुम सच सच बता दो, वरना तुम्हें ऐसी सजा मिलेगी कि तुम औरों के निशाने इबरत बन जाओगी। जब औरत के पास और कोई चारा न रहा तो उसने सुल्तान अब्दुल मजीद और तमाम दरबारियों के सामने अपना गुनाह का इकरार कर लिया और बताया कि जैसा काजी साहब ने कहा था वैसे ही बात है। मैंने अपने पड़ोसी की घोड़ी को जहर देकर मारा है और इस सजा से बचने के लिए मैंने काजी पर ये इल्जाम लगाया। उसके बाद सुल्तान अब्दुल मजीद ने फैसला सुनाया कि घोड़ी के कत्ल के इवज तुम्हें घोड़ी का जुर्माना अदा करना होगा और एक मुअज्जिज और नेक ईमानदार काजी पर घिनौना इल्जाम लगाने के जुर्म में मैं तुम्हें 1 साल के लिए जंदान में डाल देता हूँ। और इसी तरह सुल्तान अब्दुल मजीद ने नहायत ही अक्लमंदी के साथ इस औरत की चालाकी को पकड़कर काजी साहब को इंसाफ दिलाया, औरत को अपने पाया अंजाम तक पहुंचा दिया। और हमारी मजीद ऐसी वीडियो सुनने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।